बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पॉजिटिव पाकिस्तान और मैं हूं जाहिद भट्ट। नाजरीन, आज हमारे साथ सीनियर तजज़ियाकार जनरल अमजद शरीफ हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। सर, मरियम नवाज साहिबा अफजल शहबाज के बारे में कुछ ना कुछ वक्त भेजी है, उस पर शरीफ ने नाराजगी का इजहार किया है और मरियम नवाज को इस चीज पे डांटा भी है। अब ये बताइएगा मुझे कि नवाज शरीफ कहीं ये तो महसूस नहीं हो रहा कि उनकी जो बच्ची कुछ सियासत है तो उसको खत्म करने में मरियम नवाज का अहम किरदार रहा है? इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है सर आपका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये चीज समझने से पहले इनके किरदार, इनकी अपनी जो पर्सनैलिटी है उसको समझना जरूरी है। मियाँ साहब ने जिस तरह अपने मामलात अपने वजारत उज़्मा के दौरान तरतीब दिए, उसमें बड़ा वाज़ेह एक पैगाम था कि वो अपने जानशीन के तौर पे मरियम को तैयार कर रहे हैं। अब सही। अगर उसके जहन में ये बैठ गया कि वो अगली वजीर आजम उसको बनाया जाएगा, तो उससे दो तीन चीजें हुई। एक तो ये कि आपकी ख्वाहिशात का एक अंबार लग गया कि आपने वजीर आजम बनना है। जी दूसरी बिल्कुल। चीज ये है कि दूसरे लोग आपको अपने से कमतर नजर आने शुरू हो गए, हकीर नजर आने, क्योंकि आप तो वजीर आजम के ख्वाब देख रहे हैं। और तीसरा, दिमाग खराब करने वाले वो सियासी गुलाम जो अपने सियासी मफादात के लिए, जिसमें शाह खाकान अब्बासी भी हैं, सारे मैं इनको देखता हूँ जिनकी सियासत बहुत पुरानी है, 30-30 साल से 35 साल से सियासत में है, वो मैं देखता हूँ कि हाथ बांध के नौकरों की तरह आगे खड़े होते हैं। सही। तो उससे जब आप देखें, मरियम ये देखे कि इतने बड़े बड़े कदावर लोग वो मुलाजम और खादम बन के खड़े हैं, तो हमजा को भी वही ताजीम देनी चाहिए। पीछे एक सवाल हुआ, एक जर्नलिस्ट ने सवाल किया कि जी आपको अगर जेल में बंद कर दिया गया तो आपके बाद फिर क्या हमजा पार्टी को लीड करेंगे? तो उसने कहा कि नहीं, मियाँ साहब, लंदन से मियाँ साहब लीड करें। यानी दूसरे लफ्जों में ना शहबाज शरीफ साहब का नाम है, ना ही हमजा का नाम। ये उसकी सोच है। सही। इन हालात में मियाँ साहब गालिबन सोचते होंगे ठीक है, मरियम को वजीर आजम भी बनाया जाए लेकिन फैमिली का इत्तेहाद भी कायम है। लेकिन जब मरियम किसी को खातर में ना लाए, तो फिर यहाँ पे लाजमी बात है कि हालात जो है वो बनेंगे। और यही हुआ हमजा के साथ कि गालिबन हमजा की सियासत से इख्तलाफ जरूर है लेकिन वो उसको बर्दाश्त नहीं कर सकी, तो वो मियाँ साहब ने उसको हो सकता है कि उस पर डांटा। लेकिन ये सारी चीजें जो हैं ये फिर भी घर के अंदर हैं। बिल आखिर सबके मकासद एक ही हैं, माल जो कमाया है वो बचाना, जायदादें बचाना, इक़्तिदार पे कब्जा करना। वो अगर हमजा को बड़ा हिस्सा अगर ना मिलेगा मरियम जितना, तो वो छोटे पे भी इक्तफा कर लेगा। तो बिल आखिर ये सारा जो मफादात का टोला है, ये एक ही चीज। सही। सर, राणा सनाउल्लाह साहब वक्तन फवक्तन बयान देते रहते हैं। अभी भी उन्होंने हालिया एक बयान दिया है कि लॉन्ग मार्च जो है ना वो हम ईद के बाद करेंगे। तो इस हवाले से अभी ऐसा नहीं लग रहा है कि कहीं पहले ये अवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा देते हैं? पहले दिसंबर, जनवरी, फरवरी, फिर हमने मार्च का देखा, अब मार्च का डिले करके ईद के बाद की बात कर रहे हैं। तो ये पीडीएम की क्या सूरत हाल है? देखिए, बात यह है कि इख्तलाफात तो हैं उनके पीपल्स पार्टी के साथ। पीपल्स पार्टी के साथ लॉन्ग मार्च पे इख्तलाफ नहीं है, इस्तीफों पे इख्तलाफ है। हो सकता है कि ये आपस में कुछ मामला फहमी कर लें और इस्तीफे फिलहाल रोक दें और लॉन्ग मार्च में सारे इकट्ठे हो जाए। और ये भी हो सकता है कि पीपल्स पार्टी अगर शामिल नहीं होती, उनको ये बाहर निकाल देते हैं, क्योंकि पीपल्स पार्टी खुद नहीं छोड़ेगी। जी। अगर पीडीएम उनको निकालती है कि जनाब हमने तो सीधे देने देने, आप नहीं दे रहे, लिहाजा निकले, तो उस सूरत में लॉन्ग मार्च बाकी की पार्टियां मिलकर कर लें। तो लॉन्ग मार्च का कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। समझने की बात जो है वो ये है कि लॉन्ग मार्च के जो इतने ये नारे लगा रहे हैं, इतना बार बार लॉन्ग मार्च, उससे यूं लगता है कि लॉन्ग मार्च नहीं है बल्कि कोई भौचाल, को जलजला आ रहा है। वो ऐसा तो नहीं है। हमारा मुशाहिदा यही है कि हुकूमतें लॉन्ग मार्च से नहीं बदली जाती। ये गैर आईनी तरीका है। अगर आप लॉन्ग मार्च से किसी हुकूमत को निकाल भी लें, तो कल दूसरी आप हुकूमत में बैठ जाए तो कोई और आके लॉन्ग मार्च कर देगा, फिर क्या करेंगे आप?
لانگ مارچ حل نہیں ہے. سو لازمی بات یہ ہے کہ یہ ایسے ہی لانگ مارچ کا انہوں نے ایک بڑا ہوا کھڑا کیا ہوا کر کے دیکھ لیں, اس سے کچھ نہیں ہو. صحیح. تو سر ابھی رانا ثناء اللہ نے یہ بیان دیا ہے کہ قربانی کی عید سے پہلے حکومت کی قربانی ہوگی, تو آپ کا کیا خیال ہے, حکومت کو کوئی اب اپوزیشن سے یا پی ڈی ایم سے خطرہ ہے؟ عمران خان صاحب ایک طرف تو ووٹ آف کانفیڈنس بھی لے چکے ہیں, دوسری طرف جو اپوزیشن ہے ان کا بھی جو تماشا ہونا تھا وہ تو اب ہو چکا ہے, اور اپوزیشن بھی آپس میں جو بکھرتی نظر آ رہی ہے, تو عمران خان صاحب کو کوئی خطرہ ہے ان سے؟ اور عمران خان صاحب اگلے جو ٹینور ان کا باقی جو رہتا ہے اس میں کچھ عوام کو ڈلیور کر پائیں گے؟ دیکھیں ڈلیور تو ان کو کرنا چاہیے, نہیں کریں گے تو اگلے الیکشن نہیں جیت سکتے, لیکن اس وقت ان کو کوئی خطرہ نہیں, اس اپوزیشن سے ان کو کوئی خطرہ نہیں ہے, باوجود اس کے کہ اپوزیشن کافی ساری جماعتیں اکٹھی ہیں. لیکن خطرہ اس لیے نہیں ہے کہ عوام یہ سمجھتے ہیں کہ بنیادی طور پہ ان اپوزیشن جماعتوں کے پاس بھی عوام کے ریلیف کا کوئی پروگرام نہیں ہے. ان کے بھی سارے اپنے کرپشن کے کیسز ہیں جن کو بچانے کے چکر میں یہ سارا شور شرابہ ہے. تو عوام اتنے بھولے نہیں ہیں, مطلب بعض لوگ ان کے ہتھے چڑھ بھی جاتے ہیں اپنی پسند ناپسند کے ہاتھوں, لیکن یہ تو بڑا آبویس ہے کہ اصل مسئلہ ان کا ان کے کرپشن کے کیسز ہیں. اگر یہ ان کی تقریریں سنے جلسوں میں تو انہوں نے تقریروں میں کوئی ایسی بات کی ہے جو یہ لگے کہ عوام کے مسائل حل ہو گئے؟ یہ ووٹ چور ہے, فلانا ہے, سلیکٹڈ ہے, یہ ہے وہ ہے, بس وہ باتیں ہیں. تو اس لیے وہ رانا صاحب ایک سیاسی بیان دے رہے ہیں, ٹھیک ہے دے دیں, ان کا حق بنتا ہے, لیکن کوئی قربانی شربانی نہیں ہو رہی, یہ اسی طرح ہی معاملہ چلے گا. بہر صورت حکومت کو اپنی پرفارمنس پہ توجہ دینی چاہیے تاکہ جو وقت رہ گیا ہے اس میں وہ ڈیلیور کریں, ورنہ اگلے الیکشن میں ہار جائیں. سر آخر میں مجھے یہ بتائیے گا, 23 مارچ آ رہا ہے, پاکستان کا دن آ رہا ہے, تو تیاریاں بھی بڑے زور و شور سے چل رہی ہیں, تو ہمارے ناظرین کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے 23 مارچ کے حوالے سے؟ دیکھیں 23 مارچ کے حوالے سے دو تین چیزیں. ہمارے قائد اعظم کا بھی فرمان تھا 11 اگست کی تقریر میں. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ اپنے ملک کے مفاد کو سب سے پہلے دیکھیں, ذاتی مفاد نہ دیکھیں. ملک جو ہے وہ ہے تو آپ سب ہیں, اور ملک مشکل دور سے گزر رہا ہے, قرضوں کا بار ہے آپ کے ملک کے اوپر, آپ ایک وبا کا سامنا ہے پوری دنیا کو, اور پاکستان بھی اس میں گھرا ہوا ہے کورونا کی وبا میں. تو ان حالات میں آپ کو حکومت کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے. دوسری بات جو بڑی اہم ہے وہ یہ ہے کہ اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرنا, وہ بہت ضروری ہے. یہ جو لسانیت ہے کہ جی یہ بلوچ ہے, یہ پٹھان ہے, یہ اردو سپیکنگ ہے, یا یہ شیعہ ہے, یہ سنی ہے, یہ چیزیں زہر قاتل ہیں کسی بھی ملک کی اپنی بقا اور اتحاد کے لیے. تو باہر سے خطرات موجود ہیں, جب تک آپ اپنی صفوں میں اتحاد نہیں رکھیں گے باہر کے خطرات کا مقابلہ کرنا مشکل ہو. تو اس وجہ سے سیاست دانوں کو سیاست کرنے دیں, لیکن آپ اپنا اتحاد ہر صورت برقرار رکھیں, ایک قوم کی حیثیت سے, پاکستانی ہونے کی حیثیت. تو انشاءاللہ مشکلات بھی اس پہ قابو پا لیا جائے. چلیں, بہت شکریہ سر, آپ نے بہت اچھی باتیں کی, آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا.